बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है गुलाम रसूल भट्टी और मेरे साथ अबू बकर साहब मौजूद हैं। अबू बकर साहब का तारुफ करवाता चलूँ तो ये जनाब समाजी वर्कर हैं, तजिया कार हैं, और इनके तारुफ में एक बड़ी अहम, क्योंकि हमने इकरारुल हसन के हवाले से बात करनी है तो इनके तारुफ के लिए वो एक अहम बड़ी ज़रूरी बात है, क्योंकि मैं पहले भी नहीं कर सका पहले इंटरव्यूज़ में कि ये इकरार की फैमिली को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। इकरार की फैमिली, जो इकरार के ताया अबू साहब हैं, उनके ये दोस्त हैं। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि ये इकरारुल हसन के बारे में जो भी गुफ्तगू होगी ये बड़े वसूख से और जनाब बड़ी मुसद्दका जो कहते हैं ना चीज़ें, वो आपके सामने रखेंगे। तो इकरारुल हसन के ताया अबू के दोस्त मेरे साथ मौजूद हैं, यानी कि अबू बकर साहब इकरारुल हसन के ताया के जो हैं वो दोस्त हैं। अबू बकर साहब बहुत शुक्रिया, हम एक बार फिर जो है वो जनाब आज बैठक सजाई है और बड़े अहम क्वेश्चन जो है कुछ लेके मैं आज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, और उन क्वेश्चंस के सवालात जो क्वेश्चंस हैं उनके जवाब आपसे लेंगे। पहला क्वेश्चन सर मेरा जो आपसे है वो ये है, हमने इकरारुल हसन को एक चैलेंज दिया था और उस चैलेंज को कितना अरसा हो गया, अभी तक उसका जवाब क्यों नहीं आया? शुक्रिया भट्टी साहब, आप जिस मिशन को लेके चल रहे हैं अल्लाह ताला सुरखुरू फरमाए, आपको कामयाब और कामरान करें। या बातिल के खिलाफ जो निकल पड़े हैं मैदान में, ये आपको बड़े खुदाओं से वास्ता पड़ेगा। इब्लीस को तो एक खुदा से वास्ता पड़ा था ना, तो उसकी एक खुदा से ना बन सकी, तो आपका तो कई खुदाओं से वास्ता पड़ चुका है। इस सूरत में गुजारिश ये है कि इस चैलेंज का भी 40वां हो गया है। 40वां हो गया इस चैलेंज का भी। आज हम जब इंटरव्यू रिकॉर्ड कर रहे हैं तो 40वां हो गया, 40 दिन हो गए। बिल्कुल 40 दिन पूरे हो गए हैं, और अब इस बात को मानने में कोई ताखीर ना करे कि हमने एक बातिल को मैदान से भगा दिया है, उसकी छुट्टी करवा दी है। उस एक झूठे मक्कार और फरेबी शख्स को इस कौम से उसकी जो जान छुड़वा दी है, कौम को बता दिया है कि चैलेंज कबूल करने के लिए तो 1 घंटा काफी होता है अगर आप सच्चे हैं। लेकिन इस चैलेंज का तो 40वां हो चुका है भाई। अब 40 दिन बाद तो अब बरसियां होंगी, लेकिन ये भाग चुका है। जिस तरह शैतान जो है वो बारगाह इलाही से भाग चुका है ना, मतलब ये तावील होती है कि जो बातिल है वो हक से भाग चुका है, तो ये भाग चुका है। ये मुबारक हो आपको कि आप जिस जहाज को लेकर चल रहे हैं, अल्लाह ताला ने उसकी पहली जो सीढ़ी है उसको कामरानी और शादमानी से जो है मालामाल कर दिया है। 40 दिन हो चुके हैं जी इस झूठे आदमी को चैलेंज दिए हुए हो गया, और अभी तक जो है वो उन्होंने चैलेंज कबूल नहीं किया और अभी तक इसका जवाब नहीं आया। जो कहता था ना, ये पॉडकास्ट के अंदर निकाल के डॉक्यूमेंट्स देता था, हमने उस हवाले से जो है वो चैलेंज किया। वीडियो चल रही है जिसमें एक खातून जो है वो इंटरव्यू दे रही है, कोई ताल्लुक नहीं है आपकी। ओ हुजूर मेरे पास मैं सर ये जानना चाह रहा हूं नहीं, वो लोग कि जनाब आए बैठे और ये झूठ बोल रहा है, और एक बार आप फिर झूठे साबित हो गए और आप सच्चे होते तो चैलेंज कबूल करते। दूसरा सवाल, जैसे मैंने अभी इंट्रो में भी रखा कि आप इकरारुल हसन के सगे ताया अबू के सगे दोस्त रह चुके हैं, यानी कि आपका उसके साथ दोस्ताना रहा है। हाँ जी। आपने यानी कि उनकी अहलिया और आपकी भाभी लगी, उनका इंटरव्यू किया था, जिसके बाद यानी कि जिसके ऊपर वो झूठा साबित हुआ है। वो जो ताई हैं, हमने साबित भी कर दिया कि जनाब वो इनकी ताई अम्मा थी, और एक बार फिर जो है वो उनका इंटरव्यू सामने आया है। जी बिल्कुल। इंटरव्यू के हवाले से कुछ तबसरा कीजिएगा, बड़ी बातें उन्होंने इस हवाले से की हैं और इंटरव्यू वो भी बड़ा अच्छा चल रहा है, और एक बार फिर बल्कि वो सामने आई हैं। बिल्कुल। वो जिस हवाले से वो झूठे साबित हुए, उन्होंने कहा कि नहीं जी नहीं, वो मेरी ताई नहीं है। हाँ। और ताई फिर मैदान में आ गई है, अब ये मैदान से भाग रहा है। तो इंटरव्यू के हवाले से जो ताई अम्मा का धमाकेदार इंटरव्यू आया है, उस हवाले से कुछ चीजें हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। बात यह है कि अब इस शैतान को पता चल चुका होगा कि ये जो शैतानी कर रहा था मीडिया पर आकर कि मेरे बड़े फॉलोअर्स हैं, मेरे बड़े फैंस हैं, मैं जो भी बक करूंगा लोग मान लेंगे, मैं जो भी बेराह रवि पे लगाऊंगा लोग पीछे चल पड़ेंगे। लेकिन इसको ये नहीं पता था कि इस माशरे में गुलाम रसूल भट्टी भी है। इसको ये नहीं पता था कि एक खातम भी इस माशरे में मौजूद है जो ये कहता है कि ये तो नहीं कहा कि हमारी है करबला, हक बात तुम कहो तुम्हारी है करबला। जनाब गुलाम रसूल साहब, आप हक्को बादल की बाजी पहले भी जीत चुके हैं और आइंदा भी जीतते रहेंगे। आपने बिल्कुल जबरदस्त बात की है कि ये वो वही। और इकरार साहब से सैयद मकसूद अली बुखारी किस तरह राब्ता करते रहे और इन्होंने किस तरह आगे उनका मोहतरमा है, ये वही बाजी मोहतरमा है जिनका मैंने 5 साल पहले इंटरव्यू किया था। अब आपने खुद सुन लिया,
یہ بہتر تھا کہ اپنے پہلے چیلنج جو پہلا ہم نے پیریڈ دیا تھا اسی میں یہ رجوع کر لیتا, یہ معافی مانگ لیتا, یہ ڈر جاتا. لیکن یہ ایسا ڈھیٹ و نسل آدمی ہے, یہ ایسا عجیب الخلقت آدمی ہے کہ ابھی تک ڈٹا ہوا ہے اور لوگوں کو اپنی گمراہی کے پیچھے ابھی تک لگایا ہوا ہے. اور تائی نے جو اس کے خاندانی جو شجرے کے بغیے ادھیڑ کے رکھ دیے ہیں, یہ اس کو اب بھی موقع ہے جائے اپنی تائی کے قدموں میں گر جائے, ورنہ وہ اس سے آگے جو بڑا دھماکہ کرے گی نا تو اس کی سیاسی اور سماجی تمام اس کے جو جتنے بھی اس کے اخلاقیات کے جو اس نے بنائے ہوئے نا اس کے بخیے دیر کے رکھ دے گی نا, وہ تو بڑا دھماکہ ہے. کنٹینیو کیجیے. اور اس نے تو جناب ایک اور بات بتا دی کہ جو سارا جہان اس کے والد صاحب کے نام اور اس کی شخصیت اور کارنامے کو اس نے ڈسپیوٹ کر دیا تھا نا, تو انہوں نے بتا دیا. وہ بڑا عجیب سا ہے, پتہ نہیں بتانا چاہیے کہ نہیں, لیکن یہ جو بار بار آئی ڈی کارڈ دکھا رہا ہے نا اپنے ابے کا کہ میرا ابا یہ ہے, میرا ابا وہ ہے, فلاں ہے, دمکان ہے, تو اس نے بتا دیا اس کا ابا پما بھی ہے. ہاں جی, اگر جناب تاڑے والد صاحب پما صاحب ہی نے نا تو پھر یہ وہی اسماعیل شاہ ہے کہ جڑا گستاخی کر کے بھجے ہے, کہ پھر اگر یہ پما ہی سید اسماعیل ہے نا تو پھر یہ وہی ابا ہے جنہیں سائلم لے آ جائے, پھر یہ وہی ابا ہے جڑا ڈنکی لا کے بھجیا ہے, اب بھجیا نہیں واپس آیا. یہ بھی ہم نے کہا ڈنکی لا کے واپس آیا. لاسٹ انٹرویو میں ہم نے کہا تھا ہاں کہ جی ڈنکی لگا کے پاکستان آیا تھا پھر واپس گیا. اس کے اوپر بھی آج ہم انکشاف کرنے جا رہے ہیں کہ بلکہ ڈنکی لگا, بلکہ ہو چکا ہے, اس کی تائی نے کر دیا. جی میں بلکہ میں کہوں گا کہ جناب آپ وہ فرحان صاحب جو انٹرویو کرتے ہیں پوڈ کاسٹ, یا نام ریحان صاحب, ریحان صاحب کو بھی آپ ٹیگ کریں, عبدالحی صاحب کو بھی ٹیگ کریں, اور جہاں جہاں جس اینکر کو اس نے یہ گمراہ کیا ہے یہ کہہ کر کہ میرا ابا جدو مرضی آ سکتا ہے جی, تو پھر تیرا ابا آیا کیوں نہیں؟ تائی نے بھی کہا. سوال سن لیں نا, جی سوال سن لیں. یہ ایلیگیشن ہے کہ جناب یہ ایڈ کیجئے گا کہ آتا کیوں نہیں ہے, اور سوال یہ ہے کہ اقرار کا جو والد ہے اگر وہ گستاخ رسول نہیں ہے, ہاں جی, تو پھر یہ جو کہتا ہے کہ جناب وہ شف والی یہ پوری ٹیم ہے اور شف کا پروپیگنڈا ہے, ہاں جی, تو پھر یہ جناب جو ایلیگیشن لگاتے ہیں لوگ اس کے والد کے اوپر اور وہ شف کا پروپیگنڈا ہے, تو پھر ان کے خلاف کاروائی کیوں نہیں کر رہا؟ یہ سر پہلی بات تو یہ ایک بکواس کر کے نا عجیب و غریب سی یہ پتلی گلی میں جو ہے نا وہ راہ فرار اختیار کرتا ہے. جب اس پہ ایلیگیشن لگتی ہے, جب دیکھیں اس نے مجھ پر جو جھوٹا الزام لگایا تھا نا کہ اس نے تائی کا انٹرویو فیک کیا ہے, وہ تائی فیک ہے یا یہ اینکر ہی جھوٹا ہے, اس نے معافیا مانگی ہے, بھئی دیکھیں میں اپنے جو اس پہ کردار اس نے کشی کی ہے میری, میں اس کا جواب دینے کے لیے آیا ہوں میدان میں, اور میں نے اپنے چیلنجز کا اس کو سامنا کرنے کا کہا ہے, وہ بھاگ گیا ہے. میرا تو کوئی تعلق نہیں شف والے ٹیم کے ساتھ, میرا خیال آپ کا بھی نہیں ہوگا کسی کے ساتھ. اور بھائی ہم تو عام آدمی ہیں. وہ جو دکھا رہے ہیں نا عبدالحی کے پوڈ کاسٹ میں جناب وہ جھوٹا تھا, اس نے معافی مانگ لی اور یہ وہ یہی ابو بکر صاحب ہیں. میں وہ کلپ لگاؤں, کافی پرانی ویڈیو لگ رہی ہے. اسی وقت میں نے اس کو رپورٹ کیا تھا اور وہ ساری کارروائی میرے پاس موجود ہے. وہ بندے کو اٹھا کے لے آئے تھے, اس نے معافی نامہ لکھ کے دیا کہ میں نے جھوٹ بولا تھا. میرے پاس انٹرویو کے اندر وہ یہی ابو بکر صاحب ہیں, وہ ڈاکومنٹ جو دکھا رہے ہیں اس حوالے سے ہم نے بڑا لمبا چوڑا انٹرویو کیا ابو بکر صاحب کا, وہ بھی اسی یوٹیوب چینل کے اوپر پڑا ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بلکہ میں یہ ڈیمانڈ کروں گا آپ کے پروگرام کے ذریعے کہ جناب عبدالحی صاحب بھی مجھے بلائیں, جناب وہ ریحان صاحب بھی مجھے بلائیں, کیونکہ خبر جو اس کا دینے کا طریقہ, وہ آپ صحافت سے وابستہ افراد ہیں, کہ آپ نے میرا موقف کیوں نہیں لیا ابھی تک؟ ہم نے بھی آپ میرا موقف بھی لیں. لاسٹ انٹرویو میں کہا تھا کہ اقرار الحسن اگر اپنا موقف دینا چاہتا ہے تو ہمارا پلیٹ فارم اس کے لیے حاضر ہے. اور اس میں اتنی ضرورت نہیں, ایک گیدڑ آدمی ہے. جب اب دیکھا ہوگا غلام رسول بھٹی میرا انٹرویو لینا چاہ رہا ہے, اس میں تو ویسے ہی وہ خشک ہوگی جو ہوتی ہے. نہ ڈرائیں اس کو. نہیں میں نہیں ڈرا رہا سر, میں حقائق بیان کر رہا ہوں. مطلب لوگوں کو ہمارے پاس چیزیں تو ہیں, لیکن ہم اس سوال کی طرف آئیں گے کہ سوال بڑا اہم ہے. وہ جو ایلیگیشن لگایا جاتا ہے کہ اس کا والد گستاخ رسول ہے, اور پھر جناب ان لوگوں کے خلاف یہ کاروائی کیوں نہیں کرتا؟ اگر یہ کہتا ہے نا جناب وہ شف کا پروپیگنڈا ہے تو کاروائی کیوں نہیں کرتا؟ سر سب سے پہلی بات تو یہ دیکھیں نا کہ یہ پہلے تو بات یہ ہے کہ وہ اپنی تائی اماں کا انٹرویو سن لے. ایک تو انہوں نے اتنی خوبصورت بات کی ہے کہ اس کی پوری پشت کی تصویریں لگا دی ہیں, اس کے دادا ابو کی بھی جو پہلے مارکیٹ میں نہیں تھے. ہمیں بھی ملیں گی آج ہم بالکل ملیں گی, اس میں ہے جو ان کا انٹرویو چل رہا ہے نا اس میں ہے. اور تایا ابو کا نام کیا ہے؟ عبدالقادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, نیک آدمی ہوں گے. اس کے تایا ابو جناب سید مقصود علی بخاری جو کہ اس تائی کے دوست, ہاں جی دوست مرحوم خاوند تھے ان کے, اور ساتھ میں ان کے والد صاحب کی بھی تصویریں لگ گئیں. اب اگر یہ پھر کوئی ڈرامہ کرتا ہے مارکیٹ میں آ کے, یا پھر کوئی راہ فرار اختیار کرتا ہے, یا شف والے جو امیج ہے اس کا شیلٹر لیتا ہے بھاگنے کے لیے,
تو میرا خیال ہے تائی اس کو بھاگنے نہیں دے گی. اب اس کا بہتر حل یہی ہے کہ جس طرح انہوں نے تائی کے اوپر ایلیگیشن لگاتے ہوئے ایف آئی میں رپورٹ کی ہے نا, اگر یہ سچا تھا اور اس نے اپنی طرف سچا ہی تھا نا تو کر دی, اور وہاں پہ منہ کی کھانی پڑی. ایک مرتبہ بھی اتنا ڈرپوک آدمی ہے کہ اپنی تائی کا سامنا کرنے ایف آئی اے کے دفتر آج تک نہیں آیا. یہ قوم کا بہادر سپوت. اور دوسری بات یہ ہے کہ مرد کا بچہ اگر ہے, یہ لوگوں کو بڑا ٹیلنٹ کا دیتا ہے نا, مرد کا بچہ تو یہ ٹیلنٹ دکھاؤ اور وہ کرو, تو اگر تو بھی مرد کا بچہ ہے تو جو تیرے باپ کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں تو لاؤ نا ان کو کٹہرے میں. اور ویسے بھی تمہارے بڑے دوست ہیں محکموں میں, کیونکہ افسر تو ڈیوٹی تھوڑی کرنے آتے ہیں, وہ تو آپ کی جاریاں نبھانے آتے ہیں نا. ایک تو تم نے افسروں کو بھی گندا کیا, بدبخت آدمی, پاکستان کے محکموں کو بھی گندا کیا, اور دوسرا اپنے آپ کو بھی مزید گندا کر رہے ہو کہ اپنی تائی کا جواب نہ دے کر اور میرے چیلنج کو قبول نہ کر کے. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ اگر یہ سچا ہے تو آئے فوراً ایف آئی اے میں جائے, این سی سی آئی اے میں جائے, تو ان تمام افراد کو جو اس کے والد پر ایلیگیشن لگا رہے ہیں, بھئی ہم ایلیگیشن تھوڑی لگا رہے ہیں, ہم تو صرف سوال کر رہے ہیں, اور جنہوں نے ایلیگیشن لگائی ہے وہ بھلے کسی بھی سرکار کے ماننے والے ہیں, بڑے وہ انفرادی طور پر تم پہ الزامات لگا رہے ہیں, تو بنو مرد کے بچے جو کہ نہیں ہو تم. اور 3 شادیاں کرنے سے کوئی مرد کا بچہ نہیں ہو جاتا. ہاں جی, اور جس طرح وہ شادیاں ہوئی ہیں وہ تم اتنے بے شرم آدمی بتا بھی نہیں سکتے کہ کیا ریزننگ تھی. اور تیسری آخری بات یہ ہے کہ یہ تائی صاحبہ نے بھی یہ کہا, اس کو چیلنج کیا کہ تمہاری 3 شادیاں ہوئی ہیں, وہ ایک بار میں تیرا پیو نہیں آیا, مطلب اس کو کوئی خوشی نہیں ہوئی کہ میرے پتر کا بیاہ ہے. چلو پہلے تو کم از کم آندا نا, باقی تیری کھچا چولا نے یا جو بھی ہے پہلے بھی آ جاتا. اور سب سے اہم بات سر, اس کا والد ایک شادی میں, اس کی خاندان کی شادی میں ٹنکی لگا کر کیوں آیا, یہ اس کا جواب مانگے. اس کو عوام راج والے بھی اس کا جواب مانگے. انکشاف کرے نا, آج تائی نے بھی کر دیا. بالکل, تائی نے بالکل کہا ہے کیوں آیا تھا, کیسے آیا تھا, ذرا آپ بھی ذرا. سر اس کے خاندان کی ایک شادی ہے, اور شادی ہوئی ہے لاہور کے معروف ہوٹل میں, اور یہ انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ وہ اس کے جو والد صاحب ہیں یہ ایران کے ذریعے آئے ہیں ڈنکی لگا کر. ابھی اپنے ملک میں کون ڈنکی لگا کے آتا ہے بھائی؟ اور عوام راج والو ہوش کرو, تمہارا لیڈر کے کرتوت سن لو کہ اس کا اپنا ابا جو ہے یہ ڈنکی لگا کر پاکستان میں آ رہا ہے, تو تم اس کو فالو کر رہے ہو. اور کوئی خدا کا خوف کرو, کوئی رحم کر لو پاکستان پہ. اور ایک اور بڑا مزے کا کوشچن عوام راج والوں کی طرف آنے سے پہلے ابو بکر صاحب, وہ یہ ہے کہ جناب اگر یعنی کہ اقرار اپنے دکھاتا ہے کہ جناب یہ دیکھیں میرے والد صاحب پہ, یہ آئی ڈی کارڈ پہ میرے والد صاحب کا نام لکھا ہوا ہے, ساری چیزیں لوگوں نے چیلنج کیے, ہم نے بھی کیے, لوگوں نے بڑی بڑی باتیں کی. اگر اس کا والد سچا ہے, چلے یعنی کہ یہ سچا اور اس کا والد سچا ہے, تو میں نے بھی جیسے اپنے ولاگ کے اندر, انٹرویوز کے اندر کچھ چیزیں اٹھائی تھی کہ جناب یہ اپنے والد کے ساتھ ویڈیو کال کرے اور جناب وہ لوگوں کے سامنے رکھ دے, یہ دیکھیں جی میرے والد صاحب ہیں اور یہ میرے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ہماری بات ہو رہی ہے, اور تصویر سامنے لے کر کے آئے. بہت سمپل. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اقرار جو سچا ہے تو اقرار کے والد جو ہے وہ کیوں نہیں میدان میں آ رہے ابھی تک, یعنی کہ وہ بھی کہہ دیں کہ جناب یہ دیکھیں میں وہ سید اسماعیل نہیں ہوں جس کے اوپر ایلیگیشن لگائے جا رہے ہیں, میں وہ اسماعیل نہیں ہوں جناب کہ جن کے اوپر یہ ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے, یہ ایف آئی آر چل رہی ہیں, یہ گستاخی والی ایف آئی آر چل رہی ہیں, جناب میں وہ سید اسماعیل شاہ نہیں ہوں اقرار کا والد. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بالکل, یہ بڑی سادہ سی بات ہے. یہ بڑا اچھل کے یہ کہتا ہے, بڑا اوپر کے کہتا ہے کہ مجھے اپنے والد پہ فخر ہے, تو پہی یہ ابا بھی کہہ دینا کہ مجھے اپنے بیٹے پہ فخر ہے. اور جو دیکھیں اس کو مار پڑی آئی بی سے, اور اچھی خاصی مار پڑی. ایک نیا چیلنج دے دیں پھر. دیں جی, بالکل دیں. بھئی اس کا والد اسماعیل شاہ صاحب ہیں یا سید اسماعیل صاحب ہیں, جو بھی ہیں, ہم ان کو بھی چیلنج کرتے ہیں کہ اپنے بیٹے کے حق میں ایک 30 سیکنڈ کی ویڈیو بنا دیں کہ بھائی میں ہوں سید اسماعیل اور یہ ہے میرا فخر فرزند ارجمند. اسماعیل شاہ کا فرزند ارجمند ہے سید اقرار الحسن, اور میرا اس کا چونکہ اس کی ماں سے میری علیحدگی ہو گئی تھی, جو بھی ان کا فیملی میٹر ہے, لیکن یہ آئی بی میں جب پھینٹی پڑی اس کو بھی رد کرے, اس پہ بھی اظہار افسوس کرے, اور اقرار الحسن صاحب نے 3 مرتبہ جو شادیاں کی ہیں اس کی مبارکباد دے دے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اقرار کو ہر پوڈ کاسٹ میں اب اس سوال کا سامنا کرنا پڑے گا قیامت تک, جب تک یہ میڈیا میں ہے اس کو بتانا پڑے گا. اس کا سمپل سا حل ہے کہ اسماعیل صاحب جو ان کی تائی جان نے بتایا کہ پما نام ہے ان کا شاید المعروف,
सैयद इस्माइल साहब अल मरूफ पुमा साहब जो है, एक वीडियो रिकॉर्ड करके अपना वायरल कर दें, इसी के पेज पे लगा दें। अब ये मेरी भाभी नहीं है, ये नहीं है, हाँ हाँ ये भी लगा दें। ले जी, एक नया आपने रास्ता दिखा दिया है। इकरार हसन साहब, आपके वालिद गिरामी सैयद इस्माइल साहब, आपकी ताई जान के बकौल के अल मरूफ पुमा साहब, वो अपना वीडियो रिकॉर्ड दे दें, एक बयान दे दें कि ये जो खतून इंटरव्यू दे रही है, ना मैं इसके घर कभी गया हूँ, ना मैंने इसके घर की कभी चाय पी है, ना मैंने इसके घर का कभी खाना खाया है, ये भी हम देते। चले आए जी, ये करें इकरार साहब, सिंपल, वेरी सिंपल, 30 सेकंड का वीडियो क्लेम। अगर नहीं तो पीछा करेंगे तब तक जब तक तू चैलेंज कबूल नहीं करता बच्चे। अच्छा अबू बकर साहब, जैसे आपने कहा कि हम पीछा करेंगे आपका जब तक आप चैलेंज, बिल्कुल इसको करना पड़ेगा। चैलेंज कबूल कर लेता है इकरारुल हसन, तो क्या शराइत होंगी आपकी? सर शराइत मैंने पहले भी जिक्र किया हुआ है। एक तो वो जो कहते हैं कि मेरा दोस्त जो FIA में लगा हुआ है उसने मुझे बताया, उसको वो माफीनामा भेजा, बिल्कुल इसका वो दोस्त भी आएगा साथ कि वो दोस्तियां निभा रहा है या अपनी ड्यूटी निभा रहा है, वो ये भी बताएगा अगर। और दूसरी बात, वो हलफनामा दिखाए जिसमें मैंने ये लिखा है कि मैंने इसकी वीडियो गलत बनाई थी, वे इसकी ताई नहीं थी, लिहाजा मैं माफी मांगता हूं, वो पढ़ के सुनाए, वो दिखाए कौम को। और तीसरी बात, ये जो साहब है, ये FIA में जो इनकी ताई जान ने बयान हल्फी जमा कराया हुआ है, उसकी रिपोर्ट भी दिखाएं। क्या उसमें ताई जान ने इसकी वालदा साहबा के जो हवाले दिए हैं, वो नंबर दिए हैं, वो भी दिखाए। और चौथी बात कि जो मैंने स्टेटमेंट जमा करवाई थी इसके ताया के हवाले से, वो भी पब्लिक करे। और आखिर में ये है कि ये लाइव बैठे हमारे साथ, जहां मर्जी जहां दिल करता बैठे, BBC पे बैठ जाए, चले नहीं हमारे YouTube चैनल पे बैठ जाए, हम लाइव, मैं कहता हूँ किसी चौक में बैठ जाए, चौराहे में बैठ जाए, कर लेंगे। इसलिए हम पाबंदी कर रहे हैं ना। ये कहेगा जी मेरी जान को खतरा है, मैं अवाम राज तहरीक चला रहा हूँ वगैरह, 4-5 अहम जहां मर्जी बैठ जाए। अबू बकर साहब रख दिए हैं, उम्मीद है कि इन क्वेश्चन का जवाब हमें जरूर मिलेगा। अब हम थोड़ी सी सियासी बात कर लेते हैं। जरूर करें। तो चूंकि ये जनाब इनका सियासी पस मंजर भी अब बन गया है, सियासत के साथ भी जुड़ गए हैं, एक तहरीक चला रहे हैं, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि अवाम जैसा ये शाहाना लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं और जनाब अपना मिडिल से एलीट क्लास में आ गए, और मिडिल से एलीट क्लास में आना इनका ख्वाब था, और अब ये जनाब मिडिल क्लास वाला कहते हैं कि जनाब मिडिल क्लास वाला वज़ीर आज़म बने। अब क्या कहते हैं कि अवाम राज वाले जो हैं, क्या वो भी अपने लीडर जैसी लाइफ गुजारना चाहते हैं? इस हवाले से थोड़ी सी बात। अवाम राज वाले अपनी सियासी गैरत से पूछे, अवाम राज वाले अपने सियासी बागैरत ज़मीर से पूछे कि क्या आपका जो लीडर है इकरारुल हसन, क्या उसकी जो लाइफ स्टाइल है, क्या उसका लाइफ गुजारने का शाहाना तरीका है, क्या आप उसको अपना सकते हैं? अगर मैं बात करूंगा दूसरी तो जाएगी दूर तलक। मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं अवामी राज वालों से कि अगर तुमने इसको फॉलो करना है या इसकी झूठी तसल्लियों को मानकर सच्चा इसकी पैरवी करनी है, तो मुझे बताएं अवाम राज वाले, क्या तुम भी अपने घर वालों को टिकटॉकर बनाओगे? क्या तुम भी अपने घर वालों को गैर इस्लामी लिबास में लाकर इस्लामी मुल्क की नुमाइंदगी करवाओगे? ये पाकिस्तान हमारा इस्लामिक मुल्क है, जमहूरी मुल्क है, तो क्या इस्लामी मुल्क के ये तकाजों के पूरा उतरता है इकरार? ये अवाम राज वाले इससे हर जलसे में पूछे, हर प्लेटफॉर्म में पूछे, हर जगह पर पूछे कि क्या तो वो खत्म करना चाहते हैं ना अबू बकर साहब? फिर लानत है फिर इस पर, इतना बड़ा सर फिर लानत भेजे इस पर, खत्म नबूवत के ऊपर सर फिर लानत भेजे, और अवाम राज के मानने वाले लानत भेजे इस पर। अगर ये सोच लेकर आया है, अगर इसने पाकिस्तान से इस्लामी नजरिया को खत्म करना है, तो डूब कर मर जाए इसके अवाम राज वाले भी, और डूब कर मर जाए ये खुद भी। और ये सुन ले इकरार, अगर तुम्हारी सोचों में यही गंदगी है तो ये हम होने नहीं देंगे, हमारी लाशें बिखर जाएंगी। तुम्हें इस सोच को अपनाने के लिए और इस सोच को लेकर जाने के लिए तुम्हें गयूर पाकिस्तानियों के लाशों से गुजरना पड़ेगा। और अवाम राज वालों, तुम इसका गिरबान पकड़कर पूछो कि क्या तुम्हारा फैमिली, जो तुम्हारा जिंदगी है, क्या तुम्हारी जाती जिंदगी है, ये क्या पाकिस्तान के आइन और इस्लाम के मुताबिक है कि नहीं? अगर नहीं है तो इसका इस्तकबाल ऐसे किया जाए जैसे जिंदा कौमें अपने मुजरमों का करती हैं। और मैं अवाम राज वालों को ये भी कहूंगा कि अवाम राज वालों, इसका इस्तकबाल करने से पहले, इसके नजरिया समझने से पहले, इसका नजरिया सोचने से पहले, इसके तमाम जो एक चीज ऐड करूंगा, फैमिली ब्लॉगर है, बड़ी माइंड में आ गई, जी जरूर आम बात मेरे माइंड में आ गई।
नाज़रीन काम वो सुनने वाली है। जैसे अबू बकर साहब ने बातें की तो मेरा एकदम जो है वो चीज़ की जो दिमाग की जो फिरकी है घूम गई है। कहते हैं कि इमरान खान की अहलिया के ऊपर बड़ी तंज की जाती है, जादूगरनी, पीरनी, बहुत अच्छा काम है, रूहानियत की तरक्की, और एक यूनिवर्सिटी भी बनाने जा रहे थे जिसके हवाले से आपको पता है कि वो अंदर हुए दोनों, बुशरा बीबी और इमरान खान। ये क्या सेट पैटर्न दे रहे हैं जनाब, इनकी बीवियां कुत्ते लेके घूम रही होती हैं। मतलब क्या मॉडल क्या है इकरार की बेगमात का। मैंने अभी हाल ही में ये सोशल मीडिया टिकटॉक के ऊपर देखी हैं तीनों बेगमात इनकी, और साथ एक कुत्ता घूम रहा है। मतलब इनका लाइफस्टाइल क्या देंगे। जैसे इमरान खान का एक बड़ा नाम है, उनकी अहलिया आई, वो रूहानियत के साथ जुड़ी और एक बड़ा काम करने जा रही थी। वो यूनिवर्सिटी अगर बन जाए और वो यूनिवर्सिटी अगर चले तो वो इस्लाम के दीन के हवाले से बहुत बड़ा जनाब उन्होंने इमरान खान साहब ने बुनियाद रखी, अल कादर यूनिवर्सिटी। तो इनका वही अवली बात कि जनाब इनका सेट पैटर्न क्या है कि जनाब इनकी जो बेगमात हैं वो फैमिली व्लॉगिंग कर रही हैं, कुत्ते लेके घूम रही हैं। कुत्तों के साथ, अब मैं वो अगला वर्ड यूज नहीं करता, कि उनका रहना सहना है, उठना बैठना। सर गुजारिश मैंने यही की है कि ये जो नजरिया लेकर आए हैं, सबसे पहले इनको इसको ज्वाइन करने से पहले कम से कम इसके टिकटॉक अकाउंट देख लें सारे इकरार के और अहले इकरार के, इसके फेसबुक देख लें इकरार के और अहले इकरार के। और चूंकि ये मुहर्रमुल हराम का महीना है सर, इसकी निस्बत से हक बात हम करेंगे, क्योंकि देखिए हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम ने हक की खातिर अपने खानदान को कुर्बान करके ये मिसाल दी है कि जो हक के लिए निकलता है खानदान उसके साथ होता है। वो बापर्दा खवातीन जिनको नंगे सर हो जाए तो सूरज भी ना निकले, ऐसा सैयदों वाला खानदान। और ये हमें क्या पट्टी पढ़ा रहा है, ये किस तरफ लेके जाएगा। ये बिल्कुल आपने बजा कहा है, मैं आपके मौक़िफ़ की तायद करता हूं कि क्या ये जो बार बार हमें कहता है जी मेरी फैमिली, मेरी बीवियां, मेरे बच्चे, तो भाई इतनी इज्जत का ख्याल है तो फिर क्यों आए सियासत में। किस सियासतदान की बीवियां या बच्चे या औलाद डिस्कस नहीं होती, ये होती हैं। अगर तुम इतने ही हाजी सनाउल्लाह हो तो अपनी बीवियों के पर्दे के तुम इतने ही चौकीदार हो, तो ये सियासत मत करो मेरा भाई। सियासत करोगे तो ये डिस्कस होगा और डिस्कस होना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि तुम हमारी फैमिली को किस तरह देखना चाहते हो। प्रोग्राम लेंथी हो रहा है। आखिरी दो बड़े अहम क्वेश्चन जो है वो हम अबू बकर साहब से करने जा रहे हैं। सबसे अहम और बड़ा जो इसके तहरीक का मंशूर भी है, जिसके ऊपर इकरारुल हसन का फोकस भी रहता है, वो ये क्वेश्चन है जो आपके सामने मैं रखूंगा और इसके ऊपर आपका तबसरा चाहूंगा। क्वेश्चन ये है कि अगर इस मुल्क की मिडिल क्लास ने आज अपनी सियासी जमात बनाने का फैसला ना किया तो अगले 5 से 10 वर्षों में आपके पास मरियम और बिलावल के बच्चों की गुलामी के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होगा। इसके ऊपर वो बड़ा फोकस करते हैं। ये हजरत इकरार से फरमा रहे हैं ना। जी जी, हजरत इकरार साहब असल में इनका ऊपर वाला हिस्सा खाली है, इनका दिमाग काम नहीं करता, या ये किताबें नहीं पढ़ते, या इनका तारीख का मुतालिया नहीं, नॉलेज उनका। बल गुजारिश ये है कि सर कौमों की जो तरक्की है ना वो कौमों के लीडरान ही करते हैं, सियासी लीडरान। मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड के साथ बात करूंगा कि देखिए अगर ये साफी है, ये जर्नलिस्ट है, ये एंकर पर्सन है, तो क्या कभी नवाज शरीफ साहब ने, जरदारी साहब ने कहा कि हम एंकर बनेंगे, या उन्होंने कहा कि हम जर्नलिज्म करेंगे? नहीं कहा ना, क्योंकि उनका शोभा नहीं है, वो ये कर नहीं सकते। अगर आएंगे भी नहीं तो... लेकिन मैं इसमें अबू बकर साहब बड़ी क्या कहने के मेरे नाज़रीन के साथ ये मेरे ऊपर क्वेश्चन उठ जाएंगे। बड़े जर्नलिस्ट हैं जो सहाफत में आए हैं, मैं अर्ज करता हूं, सैयद मुशाहिदुल्लाह हुसैन है, तो अपनी पार्टी बनाई उन्होंने, परवेज रशीद है, नहीं अपनी पार्टी बनाई उन्होंने। उसके बाद एक और नाम इरफान सदीकी साहब जो सर अपनी पार्टी नहीं बनाई उन्होंने, पार्टी नहीं बनाई, लेकिन मैं उधर ही जा रहा था, मैं अर्ज कर रहा था कि अपनी पार्टी नहीं बनाई। अगर तुम्हें इतना ही ये कीड़ा तंग कर रहा है फलाह बहबूद का, तो जो सियासतदान है ये इन्हीं के पास सारे सोल्यूशन है। सर मैं आज आपके प्रोग्राम में बताऊं, अगर आपने कौम के मसाइल का हल निकालना है तो ये हल है इन्हीं लीडरान के पास। अब होना तो ये चाहिए कि पब्लिक को अवेयरनेस दी जाए कि आपके राइट्स क्या हैं और आपकी ड्यूटीज क्या हैं। ये देने की बजाय एक नया कट्टा खोल ले, कौन तानसमंद कहेगा? एक नई दुकान, भाई वही बात है ना भाई। आप अगर किसी हल्के से आपका नून लीग वाला सिलेक्ट हुआ है या पीटीआई वाला है, पीपीएल पार्टी वाला, भाई उस हल्के के अवाम को इतना बाशऊर कर दे कि भाई उस हल्के का एमपी एमएनए इस बात से खौफजदा हो जाए कि अगर मैं इस हल्के में तालीम नहीं दूंगा, इस हल्के में सेहत नहीं दूंगा, इस हल्के में रोजगार नहीं दूंगा, तो ये मेरा दरवाजा तोड़ देंगे। कहने का मकसद सर ये है
کہ آپ ووٹرز کو شعور دے دیں کہ جس کو آپ ووٹ ڈال رہے ہیں وہ پیرامیٹرز کیا ہونے چاہیے, اور جو بندہ آپ کے حلقے سے سلیکٹ ہو جائے, الیکٹ ہو جائے, تو آپ اس سے کام کیسے لے سکتے ہیں. یہ صرف اور صرف قوم کو برباد کرنے کے لیے برابری پارٹی, عوام راج, الٹرم پلٹرم, یہ سب قوم کا پیسہ اور ٹائم ضائع کرنے کے لیے ہے. اور یہ بھی میرا خیال ہے جو تاریخ کا اگر دوہرا کے دیکھیں کہ یہ بھی اعلیٰ کار ہے, بالکل ٹھیک, یہ بھی اعلیٰ کار ہے کہ قوم کا ٹائم ضائع کرو. اچھا یہ جو میں آج بڑی اہم بات رکھنے جا رہا ہوں, یہ اعلیٰ کار کیسے ہے, اس حوالے سے میں انکشاف کروں گا آپ کے سامنے. جی ضرور میں نے بتایا بھی تھا کہ اس کو چابی کہاں سے دی گئی ہے, یہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے انکشاف کریں گے ان فیوچر. یہ جلدی کریں سر. لاسٹ کوسچن ابو بکر صاحب. جی جناب رات سے بڑا ایک تحفہ دیا گیا ہے, ایک بڑا سرپرائز اور خوشخبری عوام کو دی گئی ہے, اور جناب پیٹرول کی قیمت بڑی مناسب ہو رہی ہے, اور تاریخی کمی اوپر جا کے اس طرح کم کی گئی ہے. صرف 2-4 جملے اس کے اوپر بھی کیجیے گا پھر وائنڈ اپ کریں. جی ضرور. یہ بالکل بہت بڑی خوشخبری ہے. یہ اتنی خوشخبری ہے کہ لوگ جو ہے یہ پوری رات ڈھول کی تھاپ پہ ناچتے رہے ہیں, گھروں میں چراغاں ہو گیا ہے, جو ہے ہمارا میڈیا بھی گھنگرو باندھ جی گھنگرو باندھ کے, تو وہ جن کا کام تھا انہوں نے ناچنا چھوڑ دیا ہے, اب انہوں نے کام سنبھال لیا ہے. اور خدا کا خوف کرو. وزیر اعظم صاحب آپ آئینی طور پر ہمارے وزیر اعظم ہیں, تو ہمیں آپ کی عزت کرنی پڑ رہی ہے, اور آپ کو پتہ ہے یہ حکمرانی جو ہے یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تو یہ اگر آپ لوگ قوم کے ساتھ آئینی طور پہ وزیر اعظم ہے, آئینی طور پہ ہی ہے, بھلے فارم 47 کے تھرو ہے, لیکن جو چیز سامنے ہم وہی بات کریں گے نا, باقی تو وہ جانے اور یہ جانے. تو بات یہ ہے کہ اگر جتنی تیزی سے انہوں نے جمپ کیا تھا نا سر, وہ 250 سے میرے خیال 400-500 تک چلا گیا, تو اتنی تیزی سے نیچے کیوں نہیں آتے؟ یہ کوئی قابل قبول نہیں ہے سر. 300 روپیہ, یہ کم از کم یہ 200 روپے تک پیٹرول آئے, اور اس کو مستقل طور پر جب تک یہ حکومت میں ہے یہ پیٹرول کی قیمتیں ادھر ہی قائم اور دائم رہیں, تب جا کر ہم مانیں گے کہ عوام کے فلاح و بہبود کے لیے ایک سنجیدہ قوم ہے. اب انہوں نے عالمی طاقتوں کی صلح کروا دی ہے, تو اب خدا کے لیے غریب کی صلح بھی پیٹرول سے کروا دینا, مہربانی کریں. بالکل ٹھیک ہے ابو بکر صاحب, بہت شکریہ. اور ناظرین کا امید کرتا ہوں کہ ہمارا آج کا جو پروگرام ہے وہ آپ کو بڑا پسند آیا ہوگا, اور بڑے اہم چیزیں اقرار الحسن کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے رکھی, اور بڑے حقائق اور کچھ چیلنج ہم نے کیے ہیں, اور امید ہے کہ آپ اقرار تک یہ باتیں ہماری پہنچائیں گے. اور جناب تاکہ کیونکہ آپ کی آواز, ہم نے آواز اٹھائی ہے, اب آپ نے آگے آواز اٹھانی ہے تاکہ حقائق جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے آئیں, اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. یعنی کہ اگر وہ چیلنج نہیں ایکسیپٹ کرتا تو اس کا مطلب ہے کہ جناب اس وقت کا سرٹیفائڈ جھوٹا ترین شخص اقرار الحسن ہے. ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ نے